बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। आज मैंने आपको कुछ ईमान अफरोज़ वाक़यात जो हैं वो शेयर करने हैं। ये अहले दिल के लिए होते हैं। दुनिया वाले जो लोग होते हैं उनको इसकी समझ नहीं होती। और ये समझ लें कि ये जो करामात होती हैं या मेटाफिज़िकल चीज़ें होती हैं, मेटाफिज़िक्स की, इसको फ़िज़िक्स वाले नहीं समझ सकते, दुनियादार नहीं। वो जो इकबाल कहते हैं ना कि इश्क की दीवानगी तय कर गई कितने मकाम, और अक्ल जिस मंजिल में थी अब तक उसी मंजिल में है। तो ये अक्ल से निकल के एक इरफानी जो इल्म होता है, अल्लाह ताला वो अता फरमा दे। हज़रत अबू अमरान वास्ती रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े बुज़ुर्ग थे। हज पे जा रहे थे, हज से फ़ारिग हुए और मदीना मुनव्वरा हाज़री के लिए जा रहे थे। आपको पता है उस ज़माने में पैदल का सफ़र था, और सहरा से जब गुज़र रहे थे तो इतना ज़्यादा उनको प्यास लगी सफ़र में, और इर्द गिर्द बहुत कोशिश की, कहीं पानी नहीं मिला, जाँ बलब हो गए और सोचा कि बस अब मौत आएगी। इतनी देर में अल्लाह की बारगाह में गिड़गड़ा के अर्ज़ किया, या अल्लाह मैं तो तेरे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह आली में सलाम करने जा रहा हूँ, मैं तो अबू बकर और उमर की खिदमत में सलाम अर्ज़ करने जा रहा हूँ। तो ये मुझे इस तरह मौत आ जाएगी और मेरी जो ये हाज़री है ये नहीं हो सकेगी। इतनी देर में देखते हैं कि एक सब्ज़ पोश आता है, अचानक घोड़े पे सवार हुआ है, वो आता है और आके उनकी खिदमत में एक प्याला जिसमें पानी भी सब्ज़ी रंग का लगता है, जैसे शरबत होता है सब्ज़ रंग का, वो प्याला देता है। ये वो प्याला लेते हैं और पानी पीते हैं, और इतना ज़्यादा इनके अंदर तस्कीन हो जाती है कि लगता है कि बिल्कुल जैसे गले तक पानी आ गया, कोई और ज़रूरत नहीं। और इतना लजीज़ था, इतना लजीज़ था, फरमाते हैं कि मुझे इससे ज़्यादा लजीज़ मैंने ज़िंदगी में कोई चीज़ ना खाई ना पी। और ये पढ़ के कहते हैं कि मैंने उनसे पूछा कि आपने बड़ी करम फरमाई की। तो उन्होंने मुझे पूछा कि तुम जा कहाँ रहे हो। मैंने कहा जी मैं तो मदीना पाक में साहिब गुम्बद खज़रा, मकीन गुम्बद खज़रा की खिदमत में जा रहा हूँ, और सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ और सैयदना उमर फ़ारूक की बारगाह में जा रहा हूँ। तो उन्होंने कहा कि तुम मदीना मुनव्वरा जा रहे हो ना, मेरा सलाम हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ करना, दुरूद पाक पढ़ना, और अबू बकर उमर को मेरा सलाम कहना। इसके बाद जब वो गायब हो गए तो जब जाने लगे तो उन्होंने कहा हुज़ूर मुझे बताए तो सही आप कौन हैं। कहने लगे जब वहाँ मदीना मुनव्वरा जाओ ना तो मुखातिब करके ना, या रसूलल्लाह, रिज़वान जन्नत जो है, जन्नत का जो दरोगा है, वो आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता है, और अबू बकर उमर को भी मेरा सलाम कहना। तो ये बात जो है, अगर कोई दुनियादार हो तो वो कहेगा ये तो किस्से कहानियाँ हैं, नहीं, लेकिन ऐसा होता है। इसी तरह ये बात समझनी चाहिए कि एक आबिद, बहुत नेक आदमी था, इबादत घर से निकलता है और तहज्जुद की नमाज़ पढ़ के जा रहा है, और कह रहा है कि सुबह की नमाज़ जल्दी होने वाली है, मैं जल्दी पहुँचूँ। रास्ते में इब्लीस, एक बड़ी बुज़ुर्ग सूरत, रास्ते में खड़ा होता, कहता है जनाब मेरे एक सवाल का जवाब दे दें, आप बड़े नेक आदमी हैं। वो कहता है मुझे जल्दी है, नमाज़ निकल जाएगी। कहता है मुख्तसर सा सवाल है। उसके हाथ में एक शीशी है, वो एक शीशी उसको दिखा के कहता है कि आप ये बताएं कि ये सारी कायनात जो है, अगर अल्लाह ताला चाहे ज़मीन व आसमान को इस छोटी शीशी में बंद कर सकता है। कहता है अकल की बात करो, ये शीशी छोटी सी है, इसमें कैसे इसको अल्लाह ताला बंद कर सकता है। वो चला जाता है तो शैतान अपने बाकी टोले वाले खड़े होते हैं, उनके पास आता है, कहता है देखो ये आबिद जो है इसका तो सब कुछ गया, इसको अल्लाह की कुदरत पे यकीन ही नहीं कि मालिक जो चाहे वो कर सकता है। अब इतनी देर में खड़ा हुआ एक और आदमी आता है, वो भी तेज़ी तेज़ी से जा रहा है, इसको इब्लीस रोकता है, बड़े बुज़ुर्ग की सूरत, कहता है भाई साहब एक छोटा सा मसला। वो कहता है छोड़ दो, मैं नमाज़ पे जा रहा हूँ। कहता है जनाब एक छोटा सा मसला है, ये शीशी है मेरे हाथ में, बताएं ज़मीन व आसमान अगर अल्लाह चाहे तो इसमें सिमट सकते हैं। उन्होंने कहा ये तो शीशी है, अल्लाह चाहे तो एक सुई के नक्के में सारा कुछ जो है वो समा जाए, ये तुमने कैसी बात की है। तो वो आगे बढ़ के कहता है कि देखो ये जाहिल आबिद पे आलिम जो है पढ़ा लिखा, उसको इसलिए फ़ौक़ियत दी गई है। कहता है देखो ये बच गया, इसको अल्लाह की कुदरत पे यकीन है, इसके इल्म में इसको था। तो अल्लाह ताला ये जो इल्म है वो अल्लाह ताला दे और साथ तौफ़ीक दे। अल्लाह ताला की ज़ात पे यकीन कामिल जो है, ये आज हमारा सबसे बड़ा अलमिया जो है ना, जो खुदा, वो अल्लामा इकबाल कहते हैं ना, खुदाए लम यज़ल का दस्ते कुदरत तू ज़ुबान तू है, यकीन पैदा कर है गाफिल के मगलूब गुमा तू है, परे है चरखे नीली फाम से मंजिल मुसलमान की, सितारे जिसकी गर्दे राह वो कारवां तू है। यहाँ एक छोटा सा मसला अर्ज़ करूँ।
اللہ کی بارگاہ میں جب دعا کریں، دونوں ہاتھ پھیلائیں اس کی بارگاہ میں، یقین کے ساتھ کہ میں جس سخی کے دربار پہ آیا ہوں یہ مجھے خالی نہیں لٹائے گا، اس کو تو خود حیات ہی ہے کسی کو خالی لٹانے سے، یہ یقین کے ساتھ جب یہ ہم کہیں گے ڈھل مل ہو کے، تو پھر وہ دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ اسی طرح حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ، شدید سردی کا عالم تھا، دعا مانگنے لگے تو آپ نے ہاتھ باہر کمبل سے نکالا، ایک ہی ہاتھ سے آپ نے دعا کی، دوسرا ہاتھ نہیں نکالا، تو آواز آئی کہ تم نے ایک ہاتھ اٹھایا تھا، ہم نے اس میں رکھ دیا جو رکھنا تھا تمہیں عطا کرنا تھا، اگر دوسرا ہاتھ بھی اٹھاتے تو ہم اس کو بھی بھر دیتے۔ تو ہم نے اپنے ظرف کو اس کے مطابق پھیلائیں، اپنے دامن کو پھیلائیں اور یقین رکھیں کہ اللہ جو چاہے جس وقت چاہے جب چاہے وہ عطا کر سکتا ہے، اور اس سے بڑا کوئی سخی نہیں ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں لوگوں، یہ جاہل بابوں کے پیچھے اور ادھر ادھر اپنے عقائد خراب کرتے ہو، وہ چیز مجھے بتاؤ جو اللہ اور اللہ کے رسول کی بارگاہ سے نہیں ملتی، ان کی طرف دو۔ یہ اقبال ایسے نہیں کہتا نغمہ کو جاؤ من کو جا، ساغ سخن بہانہ ایس سوئے قطار می کشم ناکائے بے زمام را۔ تو اس طرف ہمیں جو ہے وہ اس وقت توجہ کرنی چاہیے۔ ہم جو ہے وہ جب کوئی ڈھل مل ہوتے ہیں تو پھر اس کا اب آپ دیکھیے حضرت بہاؤالحق زکریا، حضرت بہاؤالدین خواجہ نقشبند جن کو کہتے ہیں، میں ان کے مزار پہ بھی حاضر ہوا ہوں، سینٹرل ایشیا میں ازبکستان میں اگر آپ جائیں تو ان کے مزارات ہیں وہاں پہ، اور حضرت امیر کلال جو ان کے شیخ تھے، ان کی بارگاہ بھی مجھے حاضری کی توفیق ہوئی اور میں نے وہ سارے مزارات دیکھے ہوئے ہیں۔ تو یہ بخارا میں آپ کا مزار ہے حضرت بہاؤالدین شاہ نقشبند، جو نقشبندیوں کے امام، جن کی وجہ سے ہم نقشبندی کہلاتے ہیں۔ تو یہ حضرت امیر کلال کا بڑا انہوں نے شعرا سنا تھا، تو یہ وہاں گئے تو حضرت اس وقت کشتی دیکھ رہے تھے، ان کے شاگرد کشتی لڑ رہے تھے، اور حضرت خود بھی اکھاڑے میں تشریف فرما تھے، جیسے کشتی کا لباس پہنا ہوا تھا۔ انہوں نے دیکھا تو یہ بہت پابند شریعت تھے اور پسند نہیں کیا۔ انہوں نے کہا حضرت اتنے بڑے بزرگ ہیں اور یہ کیا کشتی کی تیاری کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اتنی دیر میں آپ وہیں بیٹھے ہوئے تھے کہ غنودگی کی کیفیت طاری ہوگی آپ پہ، اور آپ نے دیکھا کہ حشر کا میدان بپا ہے، اور ان کے اور جنت کے درمیان ایک دلدل ہے جو حائل ہے، یہ اس میں سے گزرنا چاہتے ہیں، یہ جو ہی جاتے ہیں تو آگے دھستے چلے جاتے ہیں، ان کے پاؤں پار نہیں جا سکتے، یہ بڑے تکلیف میں ہیں، بڑے پریشانی میں ہیں، اور پھر وہ دھستے چلے گئے حتیٰ کہ بغلوں تک، یہاں تک جو تھا سینے تک اس دلدل میں پھنس گئے۔ بہت پریشان تھے کہ اب کیا کیا جائے، کہ اتنی دیر میں دیکھتے ہیں حضرت امیر کلال رحمۃ اللہ علیہ تشریف لاتے اور ان کو اٹھا کے، وہ پہلوان تھے، طاقتور تھے، اٹھا کے ان کو باہر پار کروا دیتے ہیں اس دلدل سے۔ تو یہ اتنے میں ان کی آنکھ کھل گئی، تو یہ حضرت سے عرض کرنا چاہتے تھے، تو عرض ابھی کرنا چاہتے تھے کہ حضرت امیر کلال نے فرمایا بہاؤالدین اگر ہم کشتی نہ لڑیں تو یہ طاقت کہاں سے آئے کہ تمہیں ہم دلدل سے نکالیں۔ ان باتوں کو وہی سمجھ سکتا ہے۔ ہمارے ساتھ تو اس طرح کے کئی واقعات میں نے اپنے شیخ حضرت شیخ ناظم العاد العلقانی سے اللہ کے فضل سے اس طرح کے کئی واقعات دیکھے، اپنے والد گرامی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی کے کتنے واقعات تھے۔ تو اس لیے میں نوجوان نسل سے کہتا ہوں کہ یہ اولیاء کے، اللہ والوں کے واقعات پڑھا کرو، تمہارا یقین کامل ہو جائے گا، اور تمہارے اندر ایک لگن، ایک تڑپ، ایک کسک پیدا ہوگی، اور اللہ تعالیٰ کسی کو محروم نہیں کرتا۔ جو گھر سے جس نیت سے نکلتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو یقیناً وہ عطا فرماتا ہے۔ اللہ کی ان کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فدائی نصیب فرمائے۔ مل کے زوردار نعل گئیں۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔